नाज़रीन, तारीख़ आज़ादी पर आप हमारी ये ट्रांसमिशन देख रहे हैं। नए आने वाले सब्सक्राइबर भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तारीख़ आज़ादी के दौरान मुसलमानों पर जो जुल्म सितम के पहाड़ टूटे वो आपके सामने बयान किए जा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की तरफ हिजरत करने वाले महाजरीन की ट्रेनों पर भी जा बजा हमले होते रहे। अक्सर ट्रेनों के सारे मुसाफिर मौत के घाट उतार दिए जाते। नौजवान लड़कियां अगवा कर ली जाती, उनकी जिंदगियां मौत से बदतर हो जाती। इस जमन में बेशुमार वाक़यात का तज़किरा हम कर चुके हैं। इसी तरह पहले वाक़े का जो रेलवे स्टेशन पर हुआ, गंडा सिंह रेलवे स्टेशन का वाक़या, वो खुद बयान करते हैं। वो कहते हैं कि एक मुहाजिर ट्रेन फैरोजपुर की तरफ से कुसूर आ रही थी। गंडा सिंह वाला स्टेशन पहुंचकर रुकी। मुजीद यज़दानी साहिब प्लेटफार्म पर उसका इस्तकबाल कर रहे थे। गाड़ी रुकी तो उन्होंने देखा कि सब बोगियां खून से लथपथ हैं, डब्बों में लाशों के अंबार लगे हुए हैं। यह मंजर उस जमाने का मामूल था। नाज़रीन, एक और इसी किस्म का दिल खराश मंजर और वाक़या सानिया आपके सामने बयान करने लगे हैं। लेकिन नए आने वाले सब्सक्राइबर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। नाज़रीन, सब बोगियों में झांकते हुए जब वो आखिरी बोगी के करीब पहुंचे तो वहां बच्चों के रोने पीटने कराहने की दर्दनाक आवाजों ने उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जे किया। झांक कर देखा तो एक रूह फरसा मंजर उनके सामने था। उस बोगी में 1 साल से 5 साल तक की बेशुमार बच्चों की जिंदा लाशें खून में लथपथ किलबला रही थीं। इन बच्चों को ज़बा नहीं किया गया था, बल्कि उनके हाथ पांव काट कर जिंदा लाशों की सूरत में पाकिस्तान की तरफ धकेल दिया गया था। क्या इससे ज्यादा बहीमत और दरिंदगी की मिसालें कहीं तारीख में मिल सकेंगी? नाज़रीन, तारीख़ आज़ादी के दौरान आने वाला इसी तरह का एक दिल खराश वाक़या यूं है। नवंबर 1947 को एक शाम वाहगा रेलवे स्टेशन पर अहले लाहौर का एक जम्मे गफीर उस गाड़ी के इस्तकबाल के लिए मौजूद था जो महाजरीन को लेकर कालिका से चली थी और बरास्ता अमृतसर पाकिस्तान पहुंच रही थी। खासे इंतजार के बाद धुंधलाए हुए उफक पर एक सियाह तब्बा मुंतजिर लोगों की सिम्मत बढ़ता हुआ नजर आया। ये रेल का इंजन था। खुशी की एक लहर वो पानी के मटकों और खाने के तब्बाकों का जायजा लेने लगे जो उन्होंने अपने पाक वतन में आने वाले मुहाजिर भाइयों के लिए तैयार करके रखा था। जूं जूं गाड़ी नजदीक आती गई, लोगों का जोशो खरोश बढ़ता गया। उन्होंने नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए, लेकिन गाड़ी से उनके नारों का अफसोस के कोई जवाब नहीं आ रहा था। गाड़ी स्टेशन की हुदूद में दाखिल हुई और हल्की रफ्तार से चलती प्लेटफार्म पर आकर रुकी, मगर गाड़ी का कोई दरवाजा खुला ना उसमें से कोई जी रूह बरामद हुआ। लोगों के दिल अनजाने अंदेशे से धड़क उठे। जब उन्होंने खिड़कियों से डब्बों के अंदर झांका तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। किरपानों से कटे हुए गलों, गोलियों से छलनी सीने, जिस्म से अलहदा हुए बाजू, फटे हुए पेट, जुल्म तशद्दुद की अलमनाक दास्तान सुना रहे थे। फिर नौजवानों ने गाड़ी के डब्बे आपस में तकसीम कर लिए और खून में लथपथ कटी फटी ऊपर नीचे पड़ी लाशों को इज्जत और एहतराम के साथ आप दीदा आंखों से हदिया अकीदत पेश करते गए और साथ ही उनको उतारने लगे। नाज़रीन, डेली मेल लंदन के अखबार का एक राइटर लिखता है कि मेरी तारीख़ आज़ादी की कहानी सिर्फ वो लोग सुन सकते हैं जो बहुत बड़ा दिल गुर्दा रखते हों। जब मैं कराची से बरास्ता लाहौर आज़मे दिल्ली हुआ, दिल्ली जाने का इरादा किया तो कराची से लाहौर तक रास्ते में सफाकी का कोई मंजर ना आया और ना ही मैंने कोई लाश देखी। लाहौर पहुंचकर मशरक़ी पंजाब में होने वाली दश्तो बर्बरियत के आसार नुमाया नजर आने लगे जो उस वक्त हिंदुस्तान की तकसीम के वक्त उनके पास रहा, क्योंकि उसी दिन लाहौर में खून से लथपथ एक रेल भी पहुंच चुकी थी। ये रेल 9 डब्बों पर मुश्तमिल थी जिस पर आसानी से 1000 मुसाफिर समा सकते थे। इस रेल के मुसाफिरों को बटिंडा के जंक्शन पर बेदरीग तहो तेग करके कत्ल कर दिया गया। नाज़रीन, वो लिखता है, हमारी गाड़ी अतवार की सुबह दिल्ली के लिए रवाना हुई। पाकिस्तान की सरहद अबूर करने के बाद जा बजा ऐसे मनाजर बिखरे पड़े थे जो लाहौर की लुटी पुटी ट्रेन से कहीं ज्यादा हौलनाक
اور دردناک دل دہلا دینے والے تھے۔ گدھ ہر گاؤں کے قریب سے گزرنے والی ریلوے کی پٹڑی پر اکٹھے ہو رہے تھے۔ کتے انسانی لاشوں کو بھنبوڑ رہے تھے۔ فیروز پور کے مکان سے ابھی تک شعلے اٹھ رہے تھے۔ جب ہماری ریل بٹھنڈا پہنچی تو مجھے ریل سے ذرا فاصلے پر انسانی لاشوں کا ایک ڈھیر نظر آیا۔ میں دیکھتے ہی دیکھتے پولیس کے 2 سپاہی وہاں مزید لاشوں سے لدی بیل گاڑی لائے جو لاشوں کے ڈھیر پر ڈال دی گئی۔ اس ڈھیر پر ایک زندہ انسان کرا رہا تھا۔ سپاہیوں نے اسے دیکھا لیکن وہ اپنی لائی ہوئی لاشیں ڈھیر پر پھینک کر جا سکتے تھے اور کراہتے انسان کو وہیں چھوڑ کر وہ چلتے بنے۔ ناظرین، تاریخ کے آزادی کے دوران ہونے والے مظالم۔ قافلہ ایک جگہ سستانے کے لیے رکا تو اچانک سکھوں نے حملہ کر دیا۔ ایک عورت کے گود میں 5-6 ماہ کا بچہ تھا۔ ایک وحشی درندے نے وہ بچہ ماں کی گود سے چھین کر ہوا میں اچھالا، پھر اس کی کرپان ننھے معصوم کے سینوں میں ترازو ہو گئی۔ اس کا پاکیزہ خون اس وحشی درندے کی کراہت آمیز چہرے پر ٹپ ٹپ گرنے لگا۔ بچے کے تڑپتے جسم کو ماں کے سامنے لہرا کر درندے نے اس کی ماں کو کہا، لو یہ ہے تمہارا پاکستان۔ ناظرین، جب بچے کی اس کیفیت کو اس ماں نے دیکھا تو اس ماں کا دل بھی دھڑکنا بھول گیا۔ ناظرین، وہ کہتا ہے، جب ہم نے آخری نظارہ دیکھا وہ انتہائی گھنونا اور انسانیت سوز تھا۔ جو ہی ہماری ٹرین چلی ہم نے دیکھا کہ 4 سکھ 6 مسلمان لڑکیوں کو انتہائی بے دردی سے زد و کوب کرتے ہوئے ان کی سر عام عصمت دری کر رہے ہیں۔ 2 لڑکیوں کو تو انہوں نے ہماری آنکھوں کے سامنے ذبح بھی کر ڈالا۔ ناظرین، یہ اتنی قربانیاں صرف کوئی گروہ صرف اپنے وطن اور مذہب کی حرمت تحفظ کی خاطر ہی دے سکتا ہے۔ یقیناً یہ صرف اپنے لیے ایک الگ وطن کے حصول، جہاں اکثریت میں ہوں اور مسلمان کسی کے غلام نہ ہوں، جہاں امن و امان ہو، عزت و آبرو کا تحفظ ہو، انسانی رواداری و انصاف ہو، جہاں وہ اپنی زندگیاں اپنے تمام سیاسی، سماجی، معاشی، حکومتی معاملات اپنے مذہب کے اصولوں اور ہدایات کی روشنی میں چلا سکیں۔ اس اعلیٰ اور عرفہ مقصد کے لیے یہ وطن پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان حاصل کیا گیا، جس کی خاطر مسلمانان ہند اتنی بڑی تعداد میں اپنی جانیں پیش کی، اتنی بڑی تعداد میں تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی، اور یہ سب کچھ دیکھ کر بھی انہوں نے نہ کوئی شکوہ کیا، نہ کوئی پچھتاوا، بلکہ انہیں اس بات پر فخر رہا کہ ہماری جانیں اس عظیم مملکت کے قیام کے لیے کام آ گئی امت کے۔ لیکن افسوس، اب سوال یہ ہے کہ آج جبکہ قیام پاکستان کے بعد پیدا ہونے والی تیسری نسل بھی جوان ہو چکی ہے، کیا ہم وہ مقصد حاصل کر سکے ہیں؟ کیا یہ وہی پاکستان ہے اور ویسا ہی پاکستان ہے جس کا خواب ہمارے آباء و اجداد نے دیکھا تھا؟ اور کیا ہم نے ان کے خوابوں کا پاکستان بنا کر ان کی پاکستان کے لیے دی گئی جان و مال، عزتوں، قربانیوں کا وہ قرض چکا دیا جو وہ جاتے ہوئے ہمارے ذمے کر گئے تھے؟ اگر نہیں تو کیا یہ ان شہیدوں کے خون سے غداری نہیں؟ کیا اس غداری پر گردنیں کٹیں، اعضاء بریدہ ہمارے باپ، بھائی، بیٹے اور پیٹ پھٹی، پستان کٹی، عصمت لٹی ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں اور نیزوں، تلواروں، بچوں میں پروئے معصوم بچے ہمیں معاف کر دیں گے اگر آج ہم اس ملک کے ساتھ جس مقصد کے لیے یہ حاصل کیا گیا اگر وفا نہیں کرتے تو کل بروز معاشر اللہ کے حضور ہم اور ہمارے حکمران کس حال میں ہوں گے، اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔